तुम लेकर हाँ मैं ले लेंगे ऐसी रही साफ चलिए हो गए चलिए साहब हो गया तो बिछा जाइए थोड़ा पीछे हटो बेटे उड़ जाओ तुम वहाँ से हट जाओ कैमरा पूरा वो भी नहीं अब चल रहा वरना का और आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलहाजा सैयदा तैयबा तस्नीम अदना से नाचिज़ आप सबकी खिदमत गुजार सबको अदबन आदाब अर्ज़ करती हूँ। एक अदना से नाचिज़ हूँ, ग़ुलामान आशिक़ रसूल हूँ। सुन्नत की पैरवी तो हम कर रहे हैं, उस सुन्नत में मैं ज़र्रा बराबर कोशिश कर रही हूँ कि मैं उम्मत मोहम्मदी में सुन्नत रसूल की पैरवी करके मुकम्मल मोमिन बन जाऊँ। खिदमत खल्क़ कर लेती हूँ। खिदमत खल्क़ मकसद ज़िंदगी है। जब तक ज़िंदा हूँ तैयबा खिदमत खल्क़ करती रहूँगी। मिस्किनों के साथ अपना वक्त बिताती हूँ उनकी खिदमत के लिए। मैं मरे दम तक यही खिदमत खल्क़ करती रहूँगी। मेरे मोहसिन प्यारे भाइयों बहनों से अदबन गुजारिश है कि इस अलहाजा तैयबा तस्नीम से खिदमत ले सकते हैं। जैसा कि मेरे प्यारे बेटियों और मेरे बेटों की अभी सुन्नत निकाह की पैरवी की हूँ, इसी तरह सभी मेरे बहनों से गुजारिश करती हूँ कि मुझे इसी तरह खिदमत का मौका देता रहें और देती रहें। मैं सबका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि वो मुझे इस लायक समझा कि इस सुन्नत की पैरवी करने के लिए। सबको खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। मैं जब से खिदमत खल्क़ करते आ रही हूँ, तकरीबन 20 साल का अरसा गुजर चुका है। मैं फैमिली काउंसलिंग के ज़रिए 15,000 ज़िंदगियों को जो टूटे हैं उनको जोड़ दिया है। टूटे हुए ज़िंदगियों को जोड़ने के बाद मैंने ये मकसद ज़िंदगी बना रखी हूँ कि भाई मुसलमानों और मोमिनों की प्यारी बेटियां और बहनें निकाह को आसान करें। मेरे भाइयों से भी अदबन गुजारिश है कि निकाह को आसान करें और ज़िना को मुश्किल करें। मैं इसी तरीक़े से 10 बच्चियों की शादियां इसी महीने में कर चुकी हूँ। मुकम्मल 10 बच्चियों की शादी हो गए हैं। आप सबकी दुआओं की तलबगार हूँ। तैयबा तस्नीम। जहेज़ में पलंग, बिस्तर, अलमारी, चूल्हे का मुकम्मल सामान, पकवान का, कुरान मजीद तिलावत करने के लिए सभी उनके लिए हदीसें और ज़िंदगी की रोज़मर्रा की जो ज़रूरियात है उसको पूरा मुकम्मल दी हूँ। अल्लाह का करम है इंशाअल्लाह। हमशीरा सैयदा अलहाजा
طیبہ تسلیم صاحبہ جو مسلسل ایک اندھک محنت کر رہی ہے ملت اسلامیہ کا، جن کے سینوں میں درد ہوتا ہے، وہی لوگ میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت مسلمہ کے ہر ضرورت کا خیال رکھتے ہیں۔ جیسا کہ ابھی آپ سے میری گفتگو ہو رہی تھی تو آپ نے فرمایا کہ یہ روح کی غذا ہے۔ یقیناً یہ میرے ہر انسان کے لیے جیسے جسم کی کچھ غذائیں ہوتی ہے ویسے روح کی بھی کچھ غذا ہوتی ہے۔ اسی وقت زندگیوں میں قرار اور جو اندرونی طور پر جو سکون محسوس ہوتا ہے، میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کی یہ جو مسلسل کوشش ہے کہ وہ لوگ جن کی مائیں مجبور و لاچار ہیں، وہ خواتین جن کے والدین ان کی طرف توجہ نہیں کرتے، ویسے لوگوں کا دل میں درد رکھنا اور ان کے گھر بسانا اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی تکمیل کرنا، یہ بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے۔ معاشرے کے اندر اگر اس بات پر توجہ دی جائے کہ اگر ان لوگوں کے وقت پر گھر قائم نہ ہو تو پھر ان کی زندگیاں آگے چل کر کس انجام تک پہنچ سکتی ہے، وہ ملت کا درد رکھنے والے دل ہی محسوس کر سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ میں دل کی گہرائیوں سے سیدہ طیبہ تسلیم صاحبہ کو اور آپ کے ساتھ آپ کی فیملی کو اور جو حضرات آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، یہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ جو کام کر رہی ہے کسی ٹرسٹ یا کسی ادارے یا کوئی سوسائٹی کے تحت نہیں، بلکہ وہ آپ کی اپنی ذاتی دلچسپی ہے، اور آپ اپنی ذاتی دلچسپی کی بنیاد پر نہ صرف کونسلنگ کر 15,000 زندگیوں کو جوڑنا آسان وعدہ نہیں، آسان وعدہ نہیں ہے، جو بکھرنے کے ایسی حالت پر آ گئے ہیں کہ بڑھتے بڑھتے بالکل بارڈر پر آ جاتے ہیں کہ اب یہاں سے زندگیاں ٹوٹنے والی ہے، لیکن پھر ان کو اپنی صلاحیتوں کے ذریعے ان کی اصلاح کرنا اور پھر ان کو جوڑنا، یہ بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اللہ آپ کی زندگیوں میں خوشحالی عطا فرمائے اور اللہ آپ سے دیر کا یہ کام لیتا رہے، ملت اسلامیہ کو جوڑنے کا اور ان کے گھر بسانے کا۔ یہ بہت بڑی نیکی ہے، جو آدمی اس کو محسوس کر سکتا ہے وہ سمجھ سکتا ہے کہ آج یہ وقت کی کتنی بڑی ضرورت ہے۔ جس کی نظر معاشرے کی نبض پر ہو وہی لوگ اس کی کیفیت کو سمجھ سکتے ہیں۔ پھر میں ایک مرتبہ تہہ دل سے साहब आगे कहते वैसे पे सामने कहते ना, देखो साहब गाड़ी रोकी कहते सामने। मैडम एक इधर देखिए सर, इधर थोड़ा बाबा क्या कर रहा हो, पीछे आजा।
ठीक है पूरे दूल्हे किस्मत वाले हैं साहब, हाँ? हमारी भी किस्मत है किस्मत वाले हैं दूल्हे। बुजुर्ग वो तो सही है बुजुर्ग है फुलं मी देते जातो सर थोड़ा इधर सर भाई